सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। खानकाहों का तसव्वुर क्या है? तो खानकाहें जब तामीर होती है तो उसमें शेख ये करता है, जो पीर होता है वो ये करता है कि इंसान को कुदरत ने जो नफ्स अम्मारा दिया है, और ये नफ्स अम्मारा इंसान को गुनाह की तरफ ले जाने वाला है, जैसा कि कुरान कहता है कि बेशक नफ्स अम्मारा तो इंसान को गुनाह की तरफ ले जाने वाला है। तो नफ्स अम्मारा अल्लाह ने दिया है, और उसी के साथ अल्लाह ने एक नफ्स और अता किया है, उसको नफ्स लव्वामा कहते हैं, मलामत करने वाला नफ्स। यानी कि एक है नफ्स, एक है दिल, उसी नफ्स लव्वामा को दिल भी कहते हैं। तो अब ये दो ताकतें पैदाइशी तौर पर इंसान के साथ है। तो जब नफ्स अम्मारा गुनाह की तरफ ले जाना चाहता है, और नफ्स लव्वामा कहता है रुक मत जा गुनाह की तरफ, अगर आदमी नहीं जाता है तो नफ्स लव्वामा के अंदर एक एनर्जी आ जाती है, ताकत आ जाती है, कुव्वत आ जाती है, और अम्मारा कमजोर हो जाता है। फिर उसके बाद कल वो बहुत जोर से कह रहा था गुनाह के लिए, आज थोड़ी धीरे से कहता है गुनाह के लिए, लेकिन अब भी वो नहीं मानता। फिर वो और मजबूत होता है नफ्स लव्वामा, फिर और मजबूत होता है, फिर और मजबूत होता है। इस तरह से नफ्स अम्मारा खत्म हो जाता है। फिर ये नफ्स लव्वामा बहुत ताकतवर और पावरफुल होने के बाद बतौर इनाम गोया कि इसको और ऊंचाई दे दी जाती है, इसके दर्जे बढ़ा दिए जाते हैं, और यही नफ्स अम्मारा नफ्स लव्वामा नफ्स मुतमइन्ना में तब्दील हो जाता है। और ये नफ्स मुतमइन्ना वो है कि अगर उसको आग पर भी लेटा दिया जाए तो भी वो मुतमइन रहता है, सूली को देखता है तो मुतमइन रहता है, दुश्मन को देखता है तो मुतमइन रहता है, फरिश्तों को देखता है तो मुतमइन रहता है। मुसीबत उसको टेंशन में नहीं लाती, तकलीफ उसको टेंशन में नहीं लाती, भूख और प्यास उसको बेचैन और बेकरार नहीं करती। कुरान उसका आईना यूं बयान करता है, अला इन्ना औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, आगाह हो जाओ जो अल्लाह के दोस्त हैं ना उनको खौफ है ना कोई गम है। और अगर ऐसा नहीं, और फिर जब वो दुनिया से जाता है तो फिर उस नफ्स मुतमइन्ना को यूं बुलाया जाता है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ए नफ्स मुतमइन्ना लौट जा, चल अपने रब की तरफ लौट जा, इस हालत में कि तेरा रब तुझसे राजी और तू अल्लाह से राजी है, और तू अल्लाह के खास बंदों में, इबादी का हमारे खास बंदों में शामिल हो जा, और हमारी जन्नत खास में दाखिल हो जा। ये मर्तबा मिलता है गुनाह से बचने का। दूसरी बात, अगर इसके उलट हो कि नफ्स लव्वामा की बात ना माने, नफ्स अम्मारा ही की मानते रहे, गुनाह ही करते रहे, तो फिर नफ्स लव्वामा कमजोर होता जाता है, और उसके बाद जो है वो नफ्स अम्मारा मोटा और बढ़ता जाता है। फिर एक वक्त तो वो आता है कि लव्वामा खत्म हो जाता है, और वो नफ्स अम्मारा वो शक्ल इख्तियार कर जाता है शैतानत की, कि उसके दिल पर फिर मुहर लगा दी जाती है। ना इंसान हक सुनता है, ना हक बोलता है, ना हक को पसंद करता है, गोया कि वो इंसानों में शैतान बन जाता है। तो ये खानकाह इसलिए होती है जैसे दवाखाने होते हैं कि मरीज को अगर दवाखाने में लाया जाए तो मर्ज के एतबार से डॉक्टर इलाज करता है। देखने वाले को सब मरीज बराबर से नजर आते हैं, लेकिन मरीज को डॉक्टर क्या करता है, किसी को सिर्फ गोली देता है, किसी को इंजेक्शन देता है, किसी को दवा गोली इंजेक्शन देके घर भेजता है, किसी को एडमिट करता है, फिर किसी को एडमिट करके सिर्फ उसका इलाज करता है, किसी को एडमिट करके उसका ऑपरेशन करता है, किसी को बल्कि फिर किसी का ऑपरेशन नहीं करता, फिर अपने दवाखाने से किसी बड़े दवाखाने की तरफ मुंतकिल करता है, किसी को सिर्फ जब वो जनरल वार्ड में रखता है, किसी को आईसीयू में रखता है। इस तरीके से अलग अलग डॉक्टर का अंदाज होता है। खानका दवाखाने की तरह होती है। जब मरीज आता है तो जैसे डॉक्टर एक नजर में देखकर पहचान जाता है कि मर्ज क्या है, उसके मुताबिक डॉक्टर इलाज करता है। कुछ ऐसे मरीज होते हैं गुनाह के कि नजर डाल करके इलाज करके गोया के गोली दवा
لے کر کے گھر رہو، آتے جاتے رہو، علاج کرتے رہو، کام ہوتا رہے گا۔ لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ نہیں، تم کو خانقاہ میں ایڈمٹ ہونا پڑے گا، تو ان کو رکھا جاتا ہے حق ہو الا اللہ کی صداؤں سے، گویا کہ پھر اس کو جو ہے وہ سلائن دی جاتی ہے اور اللہ اکبر اس کے دل کو چمکانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ پھر ان کو آئیسیو میں بہت قریب رکھ کر کے راتوں میں مرشد اکیلے میں بٹھا کر اپنی نگاہوں کی توجہ اتحادی کا آپریشن اس کے دل پر کرتا ہے اور پھر اس کے دل کو اپنے دل کی طرح بنا دیتا ہے۔ لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو نہ سنور سکتے نہ سدھر سکتے ہیں، تو گویا کہ اپنے اس ہاسپٹل سے بڑے ہاسپٹل کی طرف اس طرح بڑھایا جاتا ہے کہ بندہ بیٹھا تو وہی رہتا ہے، لیکن پیر غوث الاعظم دستگیر سے کہتا ہے اس کا علاج میرے ہاتھ میں نہیں ہے، اے سرجن اب آپ توجہ کرنا، آپ کی نگاہ کرم ہو۔ یہ خانقاہ کا کانسیپٹ ہے جو میں نے جدید دور کے دواخانے سے ایک مثال کے ذریعے سے آسان زبان میں سمجھا۔ اگر میں ہاہوت، لاہوت، باہوت، ملکوت، سر، اخفی، خفی، اگر اس میں آپ کو لے جاتا تو آپ اٹھ کر کے بھاگ جاتے۔ تو آپ جو سمجھ سکتے تھے میں نے انجیکشن، سلائن، دوا، گولی، اس کو میں نے اپنے انداز سے بیان کیا۔ اگر یہ باتیں صحیح ہیں تو من جانب اللہ ہے، اور اگر اس میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو یہ میرے نفس کا قصور ہے۔ تو یہ ہے خانقاہ کا تصور، اس میں پیر رہتا ہے۔ لیکن پیر، اب ایک اور بات، جیسے ڈاکٹر کو صرف مریض سے تعلق ہوتا ہے، پیسے سے نہیں، آنے والا غریب ہے کہ امیر ہے، یہ میں پہلے کے ڈاکٹر کی بات کر رہا ہوں، یہ وہ ڈاکٹر نہیں کہ ٹیبل پہ رکھوں گے تو پھر علاج نہیں۔ یہ ہم اپنے بچپنے کے ڈاکٹروں کی بات کر رہے ہیں، اور اب بھی ایسے ڈاکٹر ہیں ہمارے شہر میں جنہیں پیسے سے کوئی مطلب، امیر غریب سے، کالے گورے سے کوئی مطلب نہیں، اس کو اپنے مقصد پہ نظر ہے، مریض آیا علاج ہی کرنا ہے۔ ویسے خانقاہ میں بیٹھنے والا شیخ کوئی آئے، وہ کسی کو جھڑکتا نہیں، ہکالتا نہیں، وہ دھکے نہیں دیتا، کالا ہو، گورا ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، کسی نسل کا ہو، کسی حسب کا ہو، کسی خطے کا ہو، کسی قبیلے کا، بس وہ آنے والے کو اللہ سے ملانا چاہتا ہے، کنیکشن جوڑنا چاہتا ہے، اور اس وقت تک وہ چھوڑتا نہیں جب تک کہ اس کی دل کو مکمل صحت مند نہیں کر دیتا۔ دواخانے سے ڈسچارج کب ملتا ہے؟ جب مکمل صحت ہے، لیکن بل ادا کرنا پڑتا ہے، وہاں بھی بل دینا پڑتا ہے۔ یہاں بل پیسوں کی شکل میں ہوتا ہے، اور یہاں پیر کے یہاں بل جو ہوتا ہے، جان، مال، اولاد، سب آدمی پیر کے ہاتھوں بیچ دیتا ہے۔ اب مرید ہونے کے بعد کچھ اپنا نہیں رہتا، سب پیر کا ہو جاتا ہے۔ یہ ہے تصور۔ تو یہ خانقاہوں کا تصور، اور خانقاہوں میں انسانیت ہے، مذہبوں، ملت کی تفریق کے بغیر خدمت کرتے ہیں خانقاہی لوگ۔ اگر وہاں کھانے کے لیے کافر بھی آ جائے تو وہ دھکے دے کے نہیں بھگاتے، کافر کو بھی کھلاتے، سب کو پلاتے۔ جانوروں، خانقاہوں میں جانوروں کی بھی روٹیاں بنائی جاتی ہیں، ان کو بھی کھلایا جاتا ہے، سب کا خیال کیا جاتا ہے۔